मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए बड़ी पेशरफ्त। अमरीका और इसराइल गजा जंग बंदी पर मुत्तफ़िक़ हो गए। इसराइली अखबार का बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप और नेतन्याहू का टेलीफोनिक राबिता हुआ। जंग बंदी पर इत्तेफाक हुआ। गजा जंग बंदी पर 2 हफ्तों में अमल दरामद होगा। गजा का कंट्रोल हमास के बजाय 4 अरब रियासतों के पास होगा। तमाम यरगमालियों को रिहा किया जाएगा। हमास की क़यादत को जला वतन कर दिया जाएगा। गजा से निकलने की ख्वाहिशमंद अफराद को दीगर मुल्कों में बसाया भी जाएगा। अमरीकी सदर ने 1 रोज पहले कहा था गजा का मसला हल होने के बहुत करीब है, जल्द अच्छी खबर आने वाली है। वज़ीर आज़म को अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का टेलीफोन। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान तिजारती ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। शहबाज शरीफ की ईरान इसराइल जंग बंदी में सदर ट्रंप की क़यादत की तारीफ। पाक भारत जंग बंदी में अमरीकी किरदार पर इजहार तशक्कुर। कहा पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। मॉनसून का पहला स्पेल। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश। मलीर एयरपोर्ट, मॉडल कॉलोनी, कोरंगी, नाजिमाबाद, सुरजानी सुपर हाईवे में बादल बरस पड़े। 500 से ज्यादा फीडर्स ट्रिप करने से बिजली गायब। हैदराबाद और आसपास भी तेज हवाओं के साथ बारिश। अहम शाहराहें तालाब का मंजर पेश करने लगी। सिंध में बारिशों के बायस मुख्तलिफ हादिसात। 4 अफराद जान से गए, मुतअद्दिद जख्मी। अमरीका का ईरान की जौहरी तंसीबात मुकम्मल तबाह करने का दफा। हमले की वीडियोस जारी। वजीर दिफा पीट हेग्सेथ ने अमरीकी मीडिया को खरी खरी सुना दी। शदीद गुस्से का इजहार किया। कहा कुछ अमरीकी न्यूज चैनल्स मन घड़त खबरें चला रहे हैं। मीडिया हाउसेस ने एजेंडे के तहत खुफिया रिपोर्ट का एक मखसूस हिस्सा लीक किया। मीडिया को सदर ट्रंप की कामयाबी हजम नहीं हो रही। ईरान की जौहरी सलाहियत खत्म कर दी। IAEA ने भी ईरानी तंसीबात को नुकसान पहुंचने की तस्दीक की। तेहरान को पहुंचने वाला नुकसान बरसों में खत्म होगा। हमारी फौज ने महारत के साथ ऑपरेशन मुकम्मल किया। फौजी ऑपरेशन का मकसद खित्ते में जारी जंग को खत्म करना था। चेयरमैन जॉइंट चीफ जनरल डैनकिन ने कहा फुर्दो एटमी प्लांट को तबाह करने के लिए 15 साल से मंसूबाबंदी जारी थी। कतर पर हमले की इत्तला पहले मिल गई थी। कामयाबी से ईरानी हमलों को नाकाम बनाया। ईरान की जौहरी तंसीबात से कुछ भी बाहर नहीं ले जाया गया। सदर ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा एटमी प्लांट से कुछ भी बाहर निकलना खतरनाक, वक्त तलब और मुश्किल होता है। CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स जाली खबरें देने वाले रिपोर्टर्स को फौरी निकाल दें। इन बुरे लोगों के इरादे भी बुरे और खतरनाक हैं। अमेरिका इसराइल को मुकम्मल तबाही से बचाने के लिए जंग में शामिल हुआ। इसे कोई कामयाबी नहीं मिली। सरेंडर का लफ्ज हमारी डिक्शनरी में नहीं। कौम को फतेह मुबारक हो। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का जंग बंदी के बाद कौम से पहला खिताब। कहा ईरानी हमलों से सेहूनी रियासत पाश पाश हो गई। शहरी और फौजी इलाकों को निशाना बनाकर इसराइल के तमाम दावों को कुचल डाला। दुनिया को बता दिया ईरानी कौम हम आवाज बनकर उभर सकती है। दोबारा जारहियत हुई तो फिर भरपूर जवाब देंगे। ईरानी शूरा काउंसिल ने IAEA से तमाम मुअत्तल करने के बिल की मंजूरी दे दी। इसराइल की मुसल्लत करदा जंग से ईरानी कौम झुकी, न डरी। जुर्रत और बहादुरी से मुकाबला किया। जंग बावकार अंदाज में खत्म हुई। पाकिस्तान ने बिरादर मुल्क की भरपूर हिमायत की। तेहरान पहली बार खुले दिल से पाकिस्तान का शुक्रगुजार। फील्ड मार्शल को खिराज तहसीन पेश किया। वजीर आजम का वफाकी काबीना के इजलास से खिताब। कहा सदर ट्रंप ने एक बार फिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुतासिर होने का एतराफ किया। लड़ाई रुकवाने में सऊदी अरब ने अहम किरदार अदा किया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीतने के अज़्म का भी इजहार। भारत की फिर रुसवाई। सिफारती महाज पर जगह साई। चीन में शंघाई ताउन तंजीम के वज़रा दिफा का इजलास। मुश्तरका एलामिये में भारत पर बलोचिस्तान में बिलवास्ता बेअमनी फैलाने का इल्जाम। पहलगाम वाक़े का जिक्र न होने पर भारतीय वज़ीर दिफा तिलमिला उठे। राजनाथ सिंह ने SCO के मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत से इनकार कर दिया। भारतीय मीडिया का दावा। भारतीय वज़ीर दिफा को पाकिस्तानी हम मनसब के रिमार्क्स का जवाब देने की भी इजाजत न मिली।
دہشت گردی کی تمام شکلیں قابل مذمت، مشترکہ خطرہ قرار۔ پاکستان علاقائی امن سلامتی اور تعاون کے لیے پرعزم۔ خواجہ آصف کا پرامن اور مستحکم افغانستان کی ضرورت پر زور۔ ایس سی او وزراء دفاع اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے تحمل اور سفارتکاری ضروری ہے۔ غزہ میں تباہ کن انسانی بحران کا سامنا ہے۔ اسرائیل پر مستقل جنگ بندی کے لیے دباؤ ڈالنے کا مطالبہ۔ ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ حکومت کی بڑی کامیابی، قومی اسمبلی سے آئندہ مالی سال کا 17,573 ارب کا وفاقی بجٹ منظور۔ اپوزیشن کی کٹوتی کی تمام تحریک مسترد۔ نئے فنانس بل میں 106 ادارے انکم ٹیکس سے مستثنی قرار۔ سولر پینل پر مجوزہ 18% کے بجائے 10% سیلز ٹیکس لیا جائے گا۔ ٹیکس فراڈ میں ملوث تاجروں کی گرفتاری کا اختیار کمیٹی کے سپرد۔ سالانہ 6 لاکھ سے 12 لاکھ تنخواہ پر 1% ٹیکس دینا ہوگا۔ کاربن لیوی عائد کرنے اور کسٹمز ایکٹ میں ترمیم بھی منظور۔ محرم الحرام کا چاند نظر آ گیا۔ یوم عاشور 6 جولائی بروز اتوار ہوگا۔ ریاست کے خلاف مسلح کارروائی بغاوت۔ سیکیورٹی اداروں سمیت کسی فرد کو کافر قرار دینے کا کسی کو حق نہیں۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے محرم الحرام کے ضابطۂ اخلاق کی توثیق کر دی۔ وزیر داخلہ کے زیر صدارت اہم اجلاس۔ سوشل میڈیا پر مذہبی منافرت پھیلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ۔ اور آئی سی سی قوانین میں تبدیلیاں، ٹیسٹ کرکٹ میں سٹاپ کلاک متعارف۔ ہر ٹیم اوور 1 منٹ میں شروع کرنے کی پابند۔ جان بوجھ کر شارٹ رن لینے پر بھی 5 رنز کی پینلٹی۔ فرسٹ کلاس میچ میں زخمی کھلاڑی کی جگہ متبادل شامل کرنے کی اجازت۔ السلام علیکم، آپ نے دیکھی سما ہیڈ لائنز میں ہوں کرن آفتاب۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے 55 ارب 28 کروڑ سے زائد کا بجٹ منظور کر لیا۔ میئر کراچی کہتے ہیں کسی کو نظر انداز نہیں کریں گے، سب کو حق دیں گے۔ خورشید عالم رپورٹ کریں گے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کا مالی سال 2025-26 کے لیے 55 ارب 28 کروڑ روپے کا بجٹ کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ میئر کراچی کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ مختلف ارکان نے بجٹ کے بارے میں اظہار خیال کیا۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا، بجٹ میں شہر کی کسی یوسی کو نظر انداز نہیں کیا جائے گا، سب کو ان کا حق دیں گے۔ جو کمٹمنٹ ہماری ہے کہ اس کی یکساں طور پر فیئر تمام یوسیوں کے اندر یہ ڈیولپمنٹ اسکیمز دی جائیں گی، وہ لکھت میں بھی آپ کو ہم نے آج بھجوا دیا ہے تاکہ آپ کو وہ آفیشلی چیز انشاءاللہ پتہ ہو۔ اپوزیشن لیڈر بیرسٹر سیف الدین بولے، شہر کی ترقی کے لیے جو تجاویز پیش کی ہیں، امید ہے میئر اس پر سنجیدگی سے غور کریں گے۔ بجٹ کی منظوری کے بعد اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا گیا۔ کیمرامین قاسم رئیس اور شاہد بلوچ کے ساتھ خورشید عالم، سما، کراچی۔ ادھر جائیداد کے لالچ میں قتل ہوا۔ بہاول نگر میں 4 ماہ پہلے لاپتہ ہونے والے سیکیورٹی گارڈ لیاقت علی کی لاش برآمد کر لی گئی۔ پولیس کے مطابق سوتیلے بیٹے نے ماں اور ساتھیوں کے ساتھ مل کر واردات کی۔ مقتول کی لاش صحن میں ہی دفن کر دی۔ مقتول کی بیوی اور سوتیلے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔